أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے انتہائی واجب الاحترام جناب پیر خواجہ سلمان قادری صاحب بلکہ سلیمان قادری صاحب اور بھائی علاء الدین اور دیگر مہمانان گرامی قدر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہر سال کی طرح اس دفعہ بھی شکر گزار ہوں کہ مجھے یہاں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت و ثنا کا موقع مل رہا ہے. ہم دعا گو ہیں آپ کے بزرگان اور میرے والد گرامی قبلہ سید منظور الکونین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات میں بلندی عطا فرمائے اور ان کی قبر کو بقعۂ نور بنائے. اور میری دعا ہے کہ جب حشر کے روز ہم اکٹھے ہوں تو اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام پڑھ رہے ہیں. ایک بار محبت سے درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے. آپ کافی دیر سے یہاں بیٹھے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں بھی اضافہ فرمائے اور آپ کی اولادوں میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو جاری و ساری رکھے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کتنی گستاخ ہے نگاہ خیال, کتنی گستاخ ہے نگاہ خیال, کتنی گستاخ ہے نگاہ خیال. دیکھو ڈھونڈنے جا رہی ہے ان
की मिसाल ढूंढने जा रहे हैं, की मिसाल रहे जहां
हम इकट्ठे रहे जहां भी रहे जे मैं तैनू अंदर जाना अते फेर मुकैयद जान सब विच तू ते सब कुछ तू तैनू सब दी पाक पछाणा मैं भी तू ते तू भी तू भुला कौन मान मैं वही यार वही है उनका ख्याल मैं वही यार मेरा दिल कर रहा है मैं जब अपने भाई को देखता हूँ ना और इनका इंतखाबे कलाम और इनके ज़ौक को देखता हूँ मैंने वो पेंट छेंट सब कुछ भूल जाता है मुझे फिर मकामे मुस्तफ़ा जो वो सबसे आगे होता है कि इतना आला रसूलुल्लाह का शेर सुनने वाली शख्सियत बैठी है मैं किस तरह हल्का कलाम पढ़ा मैनू नहीं परवाह तुहानू समझ आवे ना आवे मेरे आका तो सुन रहे हैं और ये हो नहीं सकता तुहानू समझ ना आवे ये भी मेरा ईमान है ये दिल टूटा सा हुआ है शिकस्ता साज रखता हूँ मगर उन तक पहुंच जाती है वो आवाज रखता हूँ ऐसी यकीन नल पड़ी था नात खानी फिर इसी यकीन से सुनी भी जाती है और पढ़ी भी जाती है मैं को एडा तीस मार खान नहीं लेकिन मेरा यकीन मुझे तयकुन की ऐसी हदूद को पार करवाया गया है कि मैं हूं मजा ही नहीं आता किसी और चीज मकता सुनिए आजम चिश्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह का तो तानू लग पता जाएगा की कह रहे आजम उस तर को चूमने की हवस चूमने की हवस आजम उस दर को चूमने की हवस अपनी सूरत पे एक निगाह तो डाल आजम उस दर आजम उस दर को चूमने की हवस अपनी सूरत पे एक निगाह तो डाल अपनी सूरत पे एक निगाह तो डाल यारो अपनी सूरत
उस दर का पदरबान भी जिब्रील अमी है, तू अपनी सूरत पे एक निगाह हथ डाल, अपनी सूरत पे एक कितनी गुस्ताख।